अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रियल फेस मीडिया में आपको खुश आमदेद कहते हैं। हमारा आज का मौजू माशरे में नौजवान नस्ल के किरदार के हवाले से है। मोहतरम सामईन किराम, जब हम कुरान मजीद और अहादीस मुबारक में नज़र दौड़ाते हैं तो हमें वहाँ से मालूम होता है कि माशरे में नौजवान का किरदार कितना अहम है, और जब वो अपने सही किरदार के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारेगा तो उससे माशरे को फ़वाद ही फ़वाद हासिल होंगे, और अगर वो माशरे में एक बेहतरीन फ़र्द के हवाले से किरदार नहीं अदा करेगा तो माशरा बेरा रवि का शिकार हो जाएगा। हम जब कुतुब अहादीस में नज़र दौड़ाते हैं तो हमें मालूम होता है कि नौजवान की ज़िम्मेदारी बतौर माशरे के एक फ़र्द के हवाले से बहुत ज़्यादा है, और ज़रूरी है कि नौजवान अपनी उस ज़िम्मेदारी को पहचान लें। हम जब कुरान मजीद में नज़र दौड़ाते हैं तो वहाँ पे हमें नौजवानों का किरदार ये नज़र आता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में जब बुतों को तोड़ा जाता है तो वहाँ पूछा जाता है कि ये किसने किया, तो कुछ लोग जवाब देते हैं क़ालू समयना फ़तः यज़कुरुहुम युक़ालु लहु इब्राहीम, कि हमने एक नौजवान जिसका नाम इब्राहीम है उसको बुतों के बारे में बात करते हुए सुना। इसी तरह जब अस्हाब कहफ़ के बारे में हम उनके कुरान मजीद में उनके बारे में पढ़ते हैं तो वहाँ भी हमें मालूम होता है कि वो भी नौजवानों का एक ग्रोह था। नहनु नक़ुस्सु अलैका नबअहुम बिलहक़ इन्नहुम फितयतुन आमनु बिरब्बिहिम वज़िदनाहुम हुदा, कि वो नौजवानों का एक ग्रोह था जो अल्लाह के ऊपर ईमान लाए थे। इसी तरह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी जब हमारी नज़रों के सामने से गुज़रती है तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नौजवानी का वो ज़माना जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में गुजारा वो आजकल के नौजवानों के लिए एक मशाल राह है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जवानी में वो काम करके दिखाए कि आजकल का नौजवान उसके बारे में सोच भी नहीं सकता, कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जवानी में ही मुआहिदा खल्फुल फुजूल में एक फैसल का किरदार अदा करते हैं, बैतुल्लाह शरीफ की तामीर में हजर अस्वद की तनसीब के वक़्त जब कुरैश मक्का के कुरैश और दूसरे सरदारान के दरमियान झगड़ा होता है तो उसको हल करने वाले हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, और 25 साल की उम्र में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तजारती काफ़िले के साथ सफ़र करते हैं, और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उनकी ईमानदारी और तिजारत में कामयाबी से इतनी मुतासिर होती हैं कि शादी का पैगाम दे देती हैं। तो हमें भी आजकल वापस उस रास्ते की तरफ जाना चाहिए जो हमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखलाया है, कि नौजवान माशरे के बेहतरीन फ़र्द का किरदार कैसे अदा करें। उसके लिए चंद बातें हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नौजवानों को हर मामले में, बल्कि उम्मत के हर फ़र्द को ज़िंदगी के हर शोबे के हर मामले में बेहतरीन गाइडलाइन दी हैं। अगर हम उसको फॉलो करें, उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारें तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ माशरा बेरारवी से बच जाएगा। तो उसके लिए सबसे पहले नौजवान जब घर में हों तो उसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म ये है कि वो अपने वालिदैन की खिदमत और उनकी ज़रूरियात का ख्याल रखें। वक़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याह वबिल वालिदैन इहसाना इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबर अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तक़ुल लहुमा उफ़्फ़ वला तन्हरहुमा वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा। सबसे पहले वो अपने वालिदैन का फर्मा बरदार बन जाए और उनकी ज़रूरियात का ख्याल रखें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क़ुरान मजीद में फ़रमाते हैं कि वक़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याह, अल्लाह ने तुम पर लाजिम कर दिया है कि उसके सिवा किसी की इबादत ना करो। वबिलवालिदैन एहसाना, और वालिदैन के साथ हुस्न सलूक का मामला करो। अगर उन दोनों में से कोई एक या दोनों बुढ़ापे तक पहुँच जाएँ तो उनको उफ भी ना करो और ना उनको झिड़को। वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा, और हमेशा उनसे नरम बात करो। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रिदा रब्बी फ़ी रिदल वालिद व सख़तुर रब्बी फ़ी सख़तल वालिद, कि बाप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ामंदी वो बाप की रज़ामंदी में है और रब की नाराज़गी वो बाप की नाराज़गी में है। इस तरह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
الجنت تحت اقدام الامہات کہ جنت وہ ماں کے قدموں کے نیچے ہے. اسی طرح جب وہ نوجوان معاشرے کے ایک فرد بنے گا تو اس کے لیے گائیڈ لائن یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی نوجوان اپنے بوڑھوں کی عزت کرتا ہے، ان کی ضروریات کا خیال رکھتا ہے، اللہ اس کے بڑھاپے میں اس کے لیے ایک نوجوان مقرر کر دیتے ہیں جو اس کی ضروریات کا خیال رکھتا ہے. محترم سامعین کرام، اسی طرح نوجوان کو چاہیے کہ وہ اپنے اوقات کو قیمتی بنائے اور ان کو فضول کاموں میں صرف نہ کرے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر تم اپنے اوقات کو حق کے لیے استعمال نہیں کرو گے تو یہ اوقات تمہیں غلط راستوں کی طرف مشغول کر دیں گے، غلط کاموں میں مشغول کر دیں گے. اس طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب میں کسی نوجوان کو دیکھتا ہوں کہ وہ برسر روزگار ہے تو مجھے خوشی ہوتی ہے، اور جب مجھے معلوم ہوتا ہے کہ اس کے پاس کوئی ہنر نہیں تو وہ میری نظروں سے گر جاتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نوجوانوں کو یہ بھی حکم فرمایا کہ وہ اپنے خواہشات سے بچیں اور نفسانی خواہشات کی تابے داری نہ کریں، بلکہ اگر ان کی کوئی خواہشات ہیں تو اس کو شریعت کے مطابق پورا کرنے کی کوشش کریں. اس لیے فرمایا کہ اگر تم میں سے کوئی شادی کی طاقت رکھتا ہو اور اس کے خرچے کا بندوبست کر سکتا ہو تو اس کو چاہیے کہ وہ شادی کرے، کہ ایک شادی یہ شرمگاہ کی حفاظت کا ذریعہ ہے اور آنکھوں میں حیا کا ذریعہ ہے. اور اگر تم میں سے کوئی اس کی طاقت نہیں رکھتا تو اس کو چاہیے کہ وہ روزے رکھے، کیونکہ روزے خواہشات کو کمزور کر دیتی ہیں. اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تمہارے پاس کوئی شخص آئے اور تم اس میں دینی اور اخلاقی اہمیت پاؤ تو اس کو بیاہ کر دو، کیونکہ اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو ہم معاشرے میں فتنہ اور فساد بپا ہو جائے گا. اس طرح ہمیں چاہیے کہ ہم ہر وقت قرآن مجید سے اور احادیث مبارکہ سے کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کریں. اور حضرت لقمان علیہ الصلوۃ والسلام نے جس طرح اپنی اولاد کو، اپنے بیٹے کو نصیحتیں کیں، اس طرح ہم ان نصیحتوں سے سبق حاصل کریں. ان نصیحتوں میں کیا ہے؟ وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. وہ اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہیں کہ اے بیٹا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا، کہ یہ شرک بہت بڑا ظلم ہے. محترم سامعین، اس طرح فرمایا اپنے بیٹے کو، یا بُنَيَّ إِنَّهَا إِن تَكُ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّن خَرْدَلٍ فَتَكُن فِي صَخْرَةٍ أَوْ فِي السَّمَاوَاتِ أَوْ فِي الْأَرْضِ يَأْتِ بِهَا اللَّهُ. کہ تم جو بھی نیکی کرو وہ اگر رائی کے دانے کے برابر ہو، کسی چٹان میں ہو، آسمانوں میں ہو اور زمینوں میں ہو، تو اللہ اس کو سامنے لے آئے گا. تو اس لیے یہ ذمہ داری ہے کہ وعظ اور نصیحت کو سنتے ہوئے، اس کے اوپر عمل کرتے ہوئے اپنی زندگی کو گزارا جائے. اور جو اگر گناہوں کی وجہ سے، گناہوں کے باوجود بھی ہمیں زندگی میں کوئی آسائشیں ملی ہیں یا ہمیں سکون ہے اور انعامات کی بارش ہے، تو اس کو انعامات نہ سمجھا جائے، بلکہ اس کو اللہ رب العزت کی طرف سے امتحان سمجھا جائے. کیونکہ اللہ رب فرماتے ہیں فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا عليهم ابواب كل شيء حتى اذا فرحوا بما اوتوا اخذناهم بغتة فاذا هم مبلسون. کہ جب میں نے، فلما نسوا ما ذکروا به، جب وہ اس کو بھول چکے، ما ذکروا به فتحنا عليهم ابواب كل شيء، جو ہم نے اس کو نصیحت کی اور وہ اس کو بھول گئے، فتحنا عليهم ابواب كل شيء، ہم نے اس کے اوپر تمام چیزوں کے دروازے کھول دیے. حتی اذا فرحوا بما اوتوا، وہ اس پر خوش ہونے لگے جو ہم نے ان کو عطا کیا، اخذناہم بغتتن، پھر ہم نے ان کو پکڑا، یعنی ان کو عذاب میں مبتلا کی. اسی طرح میرے بھائیو، دوستو، محترم سامعین کرام، قرآن مجید کے مطابق اور احادیث مبارکہ کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کرنا اور ان کے مطابق عمل کرتے ہوئے معاشرے کا ایک بہترین فرد بننا ہم سب کی ذمہ داری ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وما علینا الا البلاغ.